अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? ठीक ठाक है, मैं भी ठीक ठाक हूँ। तो चलें जी, आज आपके साथ मैं कुछ बातें शेयर करती हूँ। आप सबके बहुत पूछने पे जो है आपने पूछा कि मैंने जॉब कैसे स्टार्ट की और किस तरह स्टार्ट की। तो मैंने कहा चलें मैं थोड़ा सा वो आपके साथ अपना वो एक्सपीरियंस शेयर कर लेती हूँ। तो मैंने ज़िंदगी में कभी भी जॉब नहीं की थी। मैंने जो है अपनी एक लाइफ में आने के से पहले जो है बस कुछ महीने पहले जॉब की थी। वो भी मैंने आजडा में की थी। तो उसके बाद फिर मैं एक डिफरेंट लाइफ में आ गई और मैंने फिर दोबारा से जॉब नहीं की। फिर जो है मैंने मेरे सारे बच्चे जो हैं वो जब माशाल्लाह से मेरे 5 बच्चे हैं। तो जो मेरा सबसे छोटा बेटा है, जब वो नर्सरी चला गया और मैं फ़ारिग हो गई मतलब अपने बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी से कि मतलब कोई बच्चा अब घर पे नहीं था। तो तब जो है मुझे जो है इजाज़त मिली और उससे पहले मुझे इजाज़त का कोई इशू नहीं था। लेकिन ये था कि मैंने कभी की नहीं जॉब इस तरह ना, क्योंकि मैं फुल टाइम जो है अपने बच्चों के ऊपर फोकस कर रही थी। मेरे लिए ये बहुत इम्पोर्टेंट था कि मैं इनकी एजुकेशन के ऊपर और इनको उस तरह का टाइम दे दूँ ना। तो क्या नाम है, लेकिन फिर जब जैसे मैंने कहा कि मैं फ़ारिग हो गई तो मैंने फिर जॉब स्टार्ट की। अब मुझे फिर ये लगा कि चले मैं ये ड्राइविंग इंस्ट्रक्टर वाली जो जॉब है इसको देखती हूँ। क्योंकि मेरी फैमिली में भी ऑलरेडी ये जॉब थी, ये प्रोफेशन था। और दूसरा मुझे ये लगा कि ये बहुत मेरे लिए कन्वीनियंट होगा कि चले मैं वो जो हूँ बाउंड नहीं होंगी ना कि मुझे 9 to 5 जॉब करनी है। मैं अपनी मर्ज़ी से कर सकूँगी और जो है अपनी मर्ज़ी से जब नहीं भी करनी होगी तो मैं अपनी फैमिली को पहली प्रायोरिटी दे सकूँगी। और इसी तरह ही हुआ, फिर मैंने जो है जॉब स्टार्ट की। आज से कोई मतलब वही जैसे मेरा बेटा जब नर्सरी स्टार्ट हुई उसकी ना। तो ये है कि पहले मैं बताती हूँ कि फिर मैंने कैसे की कि फिर जो है मैंने थ्योरी का किया, सीडी में लेके आई। सीडी ला के तो मैंने वो थ्योरी टेस्ट की तैयारी की। वो करके तो मैंने वो टेस्ट दिया। फिर उसके बाद जो है मैंने पार्ट 2 किया और पार्ट 2 के लिए भी मुझे लेसन लेने थे, क्योंकि ऑब्वियसली उसके भी आपने कुछ आवर्स पूरे करने होते हैं। तो फिर जाके आपको जो है वो आप आगे टेस्ट दे सकते हैं। तो वो मैंने पार्ट 2 किया। फिर फाइनल पार्ट जो है मैंने पार्ट 3 किया। वो मैंने जाके ओल्डम से एक स्कूल के साथ जो है एक कंपनी के साथ ज्वाइन करके तो वहाँ से मैंने वो पार्ट 3 किया। ठीक है, तो अब जो है मैं एक क्वालिफाइड ड्राइविंग इंस्ट्रक्टर बन गई थी माशाल्लाह से। और मैंने अपनी जॉब की जर्नी जो है वो स्टार्ट कर ली। लेकिन उस जर्नी के अंदर जो है मैंने कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। और अल्लाह का शुक्र है कि सबसे बड़ी क्वालिटी जो थी या बेनिफिट जो था मुझे अपनी जॉब का यही था कि मुझे कोई कॉम्प्रोमाइज़ करनी नहीं पड़ी ना, टाइम के साथ या आवर्स के साथ। मैंने बहुत कंफर्टेबली अपने जो है ख़ुद से आवर्स चूज़ किए, जिसमें मुझे पता था कि मेरे बच्चे अब स्कूल में हैं। और जो है स्कूल के बाद मैंने बिल्कुल जो है जॉब की तरफ मैं नहीं गई। ठीक है, उस वक़्त जब मैंने जॉब स्टार्ट की थी तो मैं बड़ी हैप्पी डैप्पी एक लाइफ में थी। सो मुझे कोई अपनी जॉब की अहमियत नहीं उस वक़्त इतनी कोई फ़ील हुई। बस मुझे फ़न लगा। मुझे लगा कि ठीक है भई, ये तो बड़े मज़े की चीज़ है, मैं जॉब पे जाती हूँ। प्लस ये था कि मैं जिस एनवायरनमेंट में रहती थी ना, मेरी जितनी भी मेजॉरिटी फ्रेंड्स थी ना वो सारी जॉब्स करती थी। तो मुझे भी बस उनको देख देख के ना हुआ कि नहीं, ऐसे एक लाइफ मज़े की लगती है, जॉब पे जाती हैं आती हैं और एक वो इस तरह है। तो एनीवे मैंने उसको जो है ना एज ए फ़न जो है स्टार्ट की अपनी जॉब को। ठीक है, मैंने कोई इंटरेस्ट नहीं रखा। मैं आपको एक ऑनेस्ट और सच्ची बात बता रही हूँ कि मैंने कोई इंटरेस्ट नहीं रखा कि मैं जो कमा रही हूँ उसको मैंने अपनी ज़ात के ऊपर रखना है या अपने पास रखना है या अपने ऊपर खर्च करना है। मैं यकीन माने, आप ट्रस्ट करें, मैं जो हूँ एज इट इज़ जो कमाती थी मैं ला के घर में दे देती थी। वो बड़ी खुशी से देती थी ना। मुझे होता था कि भाई मैंने कमाई की है लेकिन ठीक है, मैंने नहीं रखनी या मुझे और जो लेते थे वो बड़ी खुशी से ले लेते थे।
تو اسی طرح زندگی چلتی گئی چلتی گئی چلتی گئی. پھر جو ہے مجھے ایک ٹائم کے اوپر جو ہے نا اپنی جاب کی اہمیت کا پتہ چلا. مجھے احساس ہوا، مجھے مطلب میری آنکھیں کھلیں کہ مجھے پتہ چلا کہ زندگی کے اندر آپ کو کچھ بھی مل رہا ہو، سب کچھ سموتھ چل رہا ہو، تب بھی جو ہے آپ کی پاکٹ کے اندر کچھ ایسا ہونا چاہیے جو آپ کے برے وقت کے اندر کام آ سکے. اور وہی ہوا کہ جب میرے اوپر برا وقت آیا اور مجھے اپنے لیفٹ رائٹ پہ کچھ نہیں نظر آیا کہ میں نے کیا کرنا ہے زندگی کے ساتھ، کیسے کرنا ہے، کیونکہ مجھے بالکل کچھ اندازہ نہیں تھا کہ کیسے زندگی چلتی ہے یا باہر کے کیا معاملات ہوتے ہیں. کچھ میری لائف بس اس حد تک تھی کہ بس میں نے اگر جاب کرنی ہے، جاب کر کے بھی میں نے گھر آنا ہے، گھر سے اگر میں نے کہیں اور جانا ہے تو وہ بس ایک اپنی فرینڈس کے سرکل میں جانا ہے. ون ڈش پارٹیاں ہو رہی ہیں یا گیٹ ٹوگیدرز ہو رہے ہیں، اور وہ بھی اسکول ٹائمنگ کے اندر. کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا تھا کہ میں آؤٹ آف اسکول آورز جو ہے میں اپنے بچوں کو ٹائم دینے کے بغیر مطلب ان کا ٹائم کسی اور جگہ پہ دیتی، ایون میں اپنی فیملی کو بھی نہیں دیتی تھی. ٹھیک ہے، تو اس لحاظ سے مجھے کچھ اندازہ نہیں تھا کہ میں کیسے اپنے آپ کو مینیج کروں، میں کس طرح چیزوں کو کروں. تو اس وقت جو ہے میں نے اپنی جاب کو جو ہے نا انڈرسٹینڈ کیا، اور میں نے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کیا کہ اگر یہ جاب میرے پاس نہ ہوتی تو آج جس سچویشن میں میں ہوں، کیا میں اپنے بچوں کو مینیج کر سکتی. کیونکہ اگین جیسے میں نے کہا کہ میری جاب ایسی تھی کہ میں جب بھی کوئی گھر کے اندر مسئلہ مسائل ہوتا تھا بچوں کو لے کے یا کوئی بھی ایسی چیز ہوتی تھی تو میں اس کو جاب کو سیکریفائس کر سکتی تھی، لیکن لوز نہیں ہوتی تھی میری جاب. جبکہ اگر یہ کوئی اور جاب ہوتی تو میں جتنا میں نے کمپرومائز کیا جاب کے ساتھ تو وہ میری جاب نے چلے جانا تھا ہے. تو اس طرح پہ جو ہے میں نے جو ہے ایک چیز کو انڈرسٹینڈ کر کے تو اس کو اپنے ساتھ جو ہے الحمدللہ کیا، اور کہا اللہ سے کہ اللہ پاک الحمدللہ کہ میں نے ساری زندگی کا کام نہیں کیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے میرے ذہن میں ایک سوچ ڈالی اور میں نے جو ہے ایک کام شروع کیا، اور اس ٹائم پہ شروع کیا جو کہ میری زندگی میں اس ٹائم پہ جیسے میں نے کہا مجھے اس کی کوئی قدر نہیں تھی مے بی، یا پتہ نہیں تھا کہ اس کی کیا ویلیو ہے یا مجھے یہ کتنا میرے لیے یہ کتنی امپورٹنٹ چیز ہے. لیکن کچھ سالوں بعد جو ہے اسی چیز نے مجھے ایکسپلین کیا، سمجھایا کہ یہ اس جاب نے جو ہے نا مجھے بہت بڑی محتاجی سے بچا کے رکھا، بہت بڑی ذلت سے بچا کے رکھا. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ انسان جو ہے جب کسی جگہ پہ بھی کمزور پڑ جاتا ہے یا کچھ ہو جاتا ہے نا تو وہ مینیج کر لیتا ہے، لیکن اگر اس کی فائنینشیل سچویشن کمزور ہو جائے وہ مینیج کرنا جو ہے نا انسان کو بعض اوقات جو ہے نا آؤٹ آف دا باکس لے جاتی ہے. کیونکہ اوبویسلی آپ نے چلانا ہوتا ہے نظام، اپنے بلز دینے ہوتے ہیں، اپنے گھر کا خرچہ پورا کرنا ہوتا ہے، بچوں کو دیکھنا ہوتا ہے، ہر چیز کرنی ہوتی ہے. تو دس از ہاؤ آئی اسٹارٹیڈ مائی جرنی. ہنستے کھیلتے میں نے اسٹارٹ کی، اور لیکن اس نے میرے برے وقت میں میرا بہت سا ساتھ دیا، بہت سا ساتھ دیا. سو اسی لیے میں سب کو یہی کہتی ہوتی ہوں کہ دیکھیں بے شک آپ فیمیل ہیں میل ہیں کوئی بھی ہے، ہمیشہ جو ہے کچھ نہ کچھ اپنی جیب میں ڈال کے رکھیں، کچھ نہ کچھ اپنے آپ سنبھال کے رکھیں کہ اگر آپ کو اس ٹائم پہ اس کی ضرورت ہے تب بھی آپ اس کو یوز کر سکیں، اور اگر آپ کے اوپر کوئی ایسا وقت آ گیا تو آپ کو کسی جگہ جانے کی ضرورت نہ ہو، آپ اپنے کام سے کام رکھ کے اپنے نظام کو جو ہے بڑی عزت کے ساتھ اور کمفرٹیبل انداز کے ساتھ جو ہے وہ گزار سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو چلیں جی، آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، میری کچھ باتیں سن کے، میری تھوڑا سا جو ہے جاب کا جو ہے ایکسپیرینس اور اسٹوری سن کے. تو آئی ہوپ دس برنگز موٹیویشن ٹو اے لاٹ آف گرلز اینڈ ویمن اینڈ ایون بوائز اینڈ مین. اینڈ انشاءاللہ آگے بھی میں آپ کو جو ہے اور باتیں بھی شیئر کرتی جاؤں گی اور ویڈیوز بناتی جاؤں گی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بھی خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اللہ حافظ.